या अय्युहल मुज़म्मिलू या अय्युहल। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद बिअददिल मुज़म्मिल वल खसाइस। नाज़रीन TRTV अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि ये हफ़्ता कैसा रहेगा और उसके साथ हम हाजिर हैं। ये हफ़्ता 1 से 8 जुलाई 2023 के दरमियान में है। आपके बुर्ज के मुताबिक आपका हाकिम सैयारा ज़ोहरा बनता है और ज़ोहरा इन दिनों में किन उतार चढ़ाव का शिकार है और किस तरीके से वो आपको असरात दे रहा है, जो कि आपके बुर्ज से मुतालिक अफराद उसको तेज़ी से कबूल करते हैं। तो हम इसमें जिस वक्त एक नज़र मजमूई तौर पर आपके सैयारे पर डालते हैं तो 2 जुलाई को एतवार का दिन है, जहाँ पर हमें कमर की नज़र तसलीस नज़र आती है ज़ोहरा के साथ। ज़ोहरा आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा है। अब इस तसलीस के नज़र तसलीस ये साद है और मुबारक है आपके लिए। ये ऐसी रेडिएशन आसमान से ज़मीन की तरफ दे रही है कि जिसके होते हुए आप महबूब से वफ़ा की उम्मीद रख सकते हैं। ये सारी पॉजिटिव एनर्जी दे रही है। आपकी परेशानियों का ख़ात्मा हो सकता है। अगर कोई पहले गुज़िश्ता दिनों आप में कोई डर खौफ वाली कैफियत थी या अच्छे ख्वाब नहीं आ रहे थे, तो इन दिनों में आपको ख्वाब अच्छे आना शुरू हो जाएंगे और इसके असरात ये कम से 3 जुलाई तक होंगे। आपके मिजाज में नरमी आना शुरू हो जाएगी। आप में मोहब्बत का अंसर गालिब होगा। किसी गलत फहमी का अगर शिकार थे आप, बेशक वो शरीक हयात से हैं, किसी अकारिब अजीज़ अकारिब से हैं या दोस्तों से हैं, तो उनसे वो गलत फहमी का जो मामला था वो ख़त्म हो जाएगा और फिर आप बेहतरी की तरफ आना शुरू हो जाएंगे। आपके लिए ये अय्याम नए काम की इब्तिदा के लिए बेहतर हैं। आप नए काम की इब्तिदा कर सकते हैं इन अय्याम में। मजमूई तौर पर देखा जाए तो आपके लिए इस हफ्ते का शुरू और आगाज़ आपके लिए अच्छा है, लेकिन 6 जुलाई के बाद कुछ मामला पलट रहे हैं और अब यहाँ पर आपके लिए कोई अच्छी खबरें नहीं हैं। इस हफ्ते में सैयारा कमर का मुकाबला है ज़ोहरा के साथ, जो कि अच्छी अलामत नहीं दे रहे। अब यहाँ पर कोई शक व शुबा पैदा हो सकता है। ख़वातीन के मामला ख़ास तौर से बिगड़ सकते हैं और ख़ातून खाना से किसी वजह से आपका लड़ाई झगड़ा कायम हो सकता है, पैदा हो सकता है, और वो भी लड़ाई झगड़ा ऐसा होगा कि जिसका कुछ सर पैर नहीं है। इस हफ्ते में काले जादू के असरात और नज़र बद के असरात और आसिबी असरात बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। तो आपको इस हफ्ते में बहुत मोहतात रहकर अपने बुर्ज से मुतालिक सदका दें। आप सूरह फलक, सूरह नास इस हफ्ते के आखिरी जो अय्याम है 5, 6, 7 जुलाई और 8 जुलाई को भी अगर आप ये दोनों सूरतें औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम के साथ पानी पर दम करके पिएँ और कमरे में छिड़कें, तो आप किसी भी नज़र बद से, हसद से, परेशानी से, मुसीबत से, काले जादू से, सिफरी जादू से बच सकेंगे। और अगर इसको अपना मामूल बना लें तो सबसे अच्छी बात है। और तादाद आपको बताइए कि बड़ी मुख्तसर तादाद है, तो आप इसमें आप बिल्कुल इस पर अमल करें और अपने बुर्ज से मुतालिक जो आपका सदका है, सदका आपका हम हमेशा से बताते हैं कि जुमे के रोज़ सूजी, शक्कर और आटा, ये अनाज आप मिक्स करें और मिक्स करके आप परिंदों को डाल दें। आप ये अनाज मिक्स करके ज़मीन पर डाल सकते हैं, चूंटियों को डाल सकते हैं, कीड़े मकोड़ों को डाल सकते हैं। इस हफ्ता में आप किसी भी किस्म का कोई भी कदम बढ़ाने से हिचकिचाहट महसूस ना करें। आगे बढ़ने की आप में तमन्ना है तो अब आप आगे बढ़ते जाएं। इस हफ्ता के शुरू के अय्याम आपके लिए बहुत सी मस्बत तब्दीली लेकर आ रहे हैं, बहुत सी अच्छी चीज़ें लेकर आ रहे हैं। और अगर आप कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं तो इस हफ्ते में आप उसका आगाज़ कर दें। इस हफ्ते में आपको तकरीबात में जाने का मौका मिलेगा। आप खुल कर जाएँ और खुल कर अपने ख़यालात का इज़हार करें, नए दोस्त बनाएं और पुराने दोस्तों से आप मुलाकात करें, तो आप इसमें अपनी तक़वियत हासिल कर सकेंगे। इस हफ्ता में ख़याल ये करें कि आप अपनी हैसियत से ज़्यादा ख़र्चा ना करें। अगर आपने ऐसा किया तो फिर आपके जो बजट है वो सारा डिस्टर्ब हो जाएगा और फिर आपको मुश्किलात और परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। खुश मिजाजी से आप अपना रवैये को बेहतर बना सकते हैं और नए दोस्त पैदा कर सकते हैं। इस हफ्ते खुश मिजाजी की वजह से आप अपने दायरा से बाहर निकलें और लोग आपको चाहने लगे और लोग आपकी तरफ मुतवज्जा होने लगे। और आप अगर किसी किताब का मुताला करना चाहते हैं तो आप किताबों का ज़रूर मुताला करें, या आप फेसबुक यूज़ करते हैं तो वहाँ से आप नए नए आर्टिकल निकाल कर उनको पढ़ सकते हैं अपनी मालूमात में इजाफा करने के लिए। यह हफ्ता आपके लिए बहुत ज़्यादा
اہمیت کا حامل ہے، اس حوالے سے کہ آپ اپنے پیچیدہ مسائل پر بھی غور کر سکتے ہیں۔ اس ہفتے کے شروع کے دن ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ آپ کے لیے اچھے ہیں، لیکن 6 جولائی کو جو معاملات آپ کے بگڑنا شروع ہو رہے ہیں اس کے اثرات 5 سے ہی پڑنا شروع ہو جائیں گے، تو آپ کو اس بارے میں بہت زیادہ محتاط رہنا ہوگا۔ آپ جلد بازی سے گریز کریں، کسی بھی کام کو کرنے میں جلدی اور اس میں آپ پھرتی اتنی نہ دکھائیں، اس سے پہلے سوچیں سمجھیں پھر اس کے بعد اس کام کو کریں تو آپ کو اس میں فائدہ ہے۔ اس ہفتہ میں جسمانی طور پر آپ کو کمزور محسوس کر سکتے ہیں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس ہفتے میں آپ کو کمر درد کی شکایت ہو، آپ کو ریڑھ کی ہڈی کی شکایت ہو، اس ہفتے میں آپ کو معدے کے امراض ہو سکتے ہیں، آپ کو بدہضمی کی شکایت ہو سکتی ہے۔ تو آپ اپنے برج سے متعلق جو کہ ہم گزشتہ میں بتا چکے ہیں وہ صدقہ ضرور دیں۔ آپ مالی نقصان کا اندیشہ ہے، ان ایام میں آپ اپنے مالی معاملات کو بہتر طور پر دیکھ سکتے ہیں، اور آپ ان کو بہتری کی طرف لانے کے لیے کوئی نہ کوئی ایسے تجاویز جمع کریں اور پھر اس کے بعد اس پر عمل درآمد کریں تو آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ عدالتی امور میں آپ کو احتیاط برتنا ہوگی۔ عدالتی معاملات یا پنچایتی معاملات یا اس سے جن لوگوں کا تعلق ہے ان کے کوئی ایسے مقدمات چل رہے ہیں، تو آپ کو اس ہفتے میں بہتری کے لیے صدقہ بھی دیں، اپنا اسم اعظم کا بھی ورد کریں، یا اللہ ہو یا باقی ہو یا علی ہو، اس ہفتہ کا آپ کا اسم اعظم بنتا ہے۔ آپ اس اسم اعظم کو 110 بار ورد کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ کسی بھی ممکنہ پریشانی سے، مصیبت سے، حادثہ سے، مشکل سے آپ بچ پائیں گے۔ اس ہفتہ کے آخر میں آپ اپنے آپ کو کچھ تھکان زدہ محسوس کریں گے، آپ میں کچھ ایسا محسوس ہوگا کہ جیسے تھکن کا احساس زیادہ ہو گیا ہے، تو اپنے آپ کو فریش رکھنے کی کوشش کریں۔ اور اس ہفتے میں اگر آپ نے احتیاط نہ کی تو خدا نخواستہ کسی بھی پریشانی، کسی بھی مصیبت، کسی بھی مشکل میں آپ گرفتار ہو سکتے ہیں۔ تو اس ہفتے میں آپ یہ دیکھیں کہ ٹھنڈا پانی کا زیادہ استعمال نہ کریں، نارمل ٹیمپریچر پر یا کم ٹھنڈا پانی استعمال کریں۔ چونکہ موسم میں گرمی زیادہ ہے تو آپ تھوڑا سا ٹھنڈا پانی استعمال کر سکتے ہیں۔ زیادہ تیز پانی آپ کو بہت زیادہ نقصان دے سکتا ہے، جس طرح سے کہ ہم نے پہلے بتایا کہ آپ کے معدے کے امراض پیدا ہو سکتے ہیں، کمر درد، ریڑھ کی ہڈی کا مرض کوئی پیدا ہو سکتا ہے، سینے کا مرض پیدا ہو سکتا ہے، کھانسی ہو سکتی ہے، اسی طرح سے انفیکشن آپ کا کوئی بھی ہے وہ بڑھ سکتا ہے۔ اپنے برج کے مطابق آپ صدقہ ضرور دیں، بار بار ہم بتا رہے ہیں، جس طرح سے کہ خواتین اب اس ہفتے میں ہلکے نیلے رنگ کا لباس استعمال کر سکتے ہیں، ہلکا نیلا رنگ، تیز نیلا رنگ نہیں استعمال کرنا، بالکل جسے آسمانی کلر کہتے ہیں یا فیروزی کلر کہتے ہیں، آپ وہ پہن سکتے ہیں۔ اور اس ہفتے میں آپ ہلکے رنگوں کا استعمال کریں تو آپ کے لیے مبارک ثابت ہو سکتا ہے۔ اس ہفتے کے شروع کے ایام میں 1 سے اور 3 جولائی تک، 4 جولائی تک آپ اوپل نگینہ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر وہ آپ نگینہ پہننے کے شوقین ہیں تو آپ ان دنوں میں استعمال کر سکتے ہیں، اور یہ نگینہ آپ سوموار کے دن اگر پہنیں تو آپ کے لیے اچھا ہے۔ ویسے آپ کے جو ہفتے کا لکی دن ہے وہ جمعہ ہے، اور جمعے میں جو آپ کی ساعتیں آتی ہیں سورج نکلنے کے 15 منٹ بعد، تب آپ یہ پہن سکتے ہیں۔ اور اس طرح سے دوپہر کو 1:30 سے 2 بجے یا 2:15 بجے یہ آپ کے لیے مبارک ہیں، اور رات کا وقت 9 سے 9:30 یہ آپ کے لیے مبارک ساعتیں ہیں۔ آپ اس ٹائم میں کوئی بھی نگینہ ہو، یعنی کہ سفید رنگ کا ہو یا موتی ہو یا اوپل ہو یا عقیق سرخ ہو، حجر القمر ہو، سفید رنگ کے نگینوں کا استعمال کر سکتے ہیں۔ خواتین موتی کی مالا پہن سکتی ہیں تو وہ ان کے لیے بہت زیادہ مبارک ثابت ہوں گے۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم پھر اگلے ہفتے ملیں گے، اور یہ ہفتہ کیسا رہے گا یہ آپ کے لیے تھا۔ اور اللہ تعالی ہم سب کا روحانی مزاج ایسے ہی برقرار رکھیں، اور اللہ تعالی ہر دکھ سے، درد سے، بیماری، رنج و غم، مصیبت، حادثہ، پریشانی، جادو سحر اور حسد سے محفوظ رکھے۔ اللہ حافظ۔ آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ساتھ ہی سبسکرائب کا بٹن دبائیں اور گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔